अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। यौम आशूरा की छुट्टियों के बाद आज से हम लोगों ने अपनी क्लास स्टार्ट करनी है। प्रीवियस लेक्चर में मैंने आपको तहरीक देवबंद की खसूसियात करवाई थी। आधी खसूसियात हम लोगों ने कर ली थी और बाकी आधी जो रहती हैं वो आज हम लोगों ने चेक करनी है। पेज नंबर 37 पे जो खसूसियात हमने देखी उनमें बरसगीर की मुख्तलिफ तालीमी रवायात में तवाज़न, दीनी तालीम का तहफ़्फ़ुज़, अमली फ़नून की तालीम और माली और इंतज़ामी पहलू शामिल था। आज से हम लोगों ने इसका बकिया हिस्सा स्टार्ट करना है जो कि पेज नंबर 38 पे है। पांचवी खसूसियत है जज्बा हुर्रियत। हुर्रियत से मुराद होता है जान कुर्बान करना। जज्बा हुर्रियत मतलब जान कुर्बान करने का जज्बा। अकाबरीन देवबंद के सरफरोशाना जज्बे की वजह से आज़ादी और हुर्रियत का रुझान तहरीक देवबंद के मिजाज में हमेशा से शामिल रहा। हिंदुस्तान की जदोजहद आज़ादी में देवबंद के उलमा ने अहम किरदार अदा किया, जिनमें मौलाना शबीर अहमद उस्मानी, मौलाना महमूद अल हसन और मौलाना अशरफ अली थानवी के नाम नुमाया है। उसके बाद तामीर किरदार। उलमा और अकाबरीन देवबंद ने इस्लाह इखलाक और तामीर किरदार के मैदान में भी बहुत काम किया। चुनाचे इल्म फ़ज़ल और दरसो तदरीस के साथ साथ देवबंद में तकवा की एक फ़ज़ा हमेशा कायम रही, जिससे मिसाली किरदार के लोग सामने आए। नंबर 7, दीगर तालीमी इदारे। दारुल उलूम देवबंद की इस्लामी तालीमात के तहफ़्फ़ुज़ और फ़रोग़ में कामयाबी के बायस ऐसे ही बहुत से इदारे कायम हुए, जिनमें मज़ाहिरुल उलूम सहारनपुर, मदरसा फ़ैज़ आम कानपुर और मदरसा अशरफिया मुरादाबाद जैसे मदारस शामिल हैं। यानी ये 3 ऐसे मदारस थे जो ज़्यादा मकबूल हुए थे इस्लामी तालीमात के या इस्लामी उलूम की तदरीस के हवाले से। आज भी दीनी तालीम के बेशतर मदारस देवबंद की तहरीक से बराह रास्त या बिलवास्ता मुतासिर हैं। इसी तरह दीनी मदारस का एक बाकायदा निज़ाम कायम हुआ, जिससे मुसलमानों के कौमी निज़ाम तालीम की निशात सानिया का आगाज़ हुआ। यानी मुसलमानों को जो निज़ाम तालीम था, जो कि अंग्रेज़ों ने जिसको ख़त्म करने की कोशिश की थी, मुसलमानों की इस तहरीक देवबंद की वजह से मुसलमानों के निज़ाम तालीम को दोबारा उरूज मिलना शुरू हुआ था और दोबारा से मुसलमानों का जो तालीमी दौर था वो शुरू हो गया था। नंबर 8 पे हैं जी तसनीफ़ी खिदमात। दरसो तदरीस और इस्लामी तालीमात की तबलीग व तालीम के साथ साथ उलमाए देवबंद ने इस्लाम और इस्लामी तालीमात के बारे में तहकीकी और तसनीफ़ी खिदमात सरअंजाम दी, जो उन उलमा का बेमिसाल कारनामा है। तफसीर व हदीस, फ़िक़्ह, तसव्वुफ़, अरबी ज़ुबान व अदब और तारीख़ व सीरत के मुतल्लिक़ उलमाए देवबंद ने ऐसे और लाजवाल तहकीकी काम किए। मुसन्निफ़ीन में मौलाना महमूद अल हसन, मौलाना अशरफ अली थानवी, मौलाना मोहम्मद इलियास के नाम नुमाया है। यहाँ तक हमारी तहरीक देवबंद की खसूसियात वाला टॉपिक ख़त्म हो रहा है, जिसमें हमने 8 खसूसियात पढ़ी। इसके बाद आगे तबसरा किया गया है कि तहरीक देवबंद किस तरह की तहरीक थी और उसके क्या नताइज सामने आए, क्या असरात मुरतब किए इस तहरीक ने। तहरीक देवबंद पर तबसरा। तहरीक देवबंद बुनियादी तौर पर मजहबी तहरीक थी, इसलिए दीन के हवाले से मजहबी अलूम और इस्लामी इक़दार के तहफ़्फ़ुज़ में इसको कामयाबी मिली। बरसगीर पाको हिंद के बेशुमार उलमा ने इस इदारे से फैज़ हासिल की। यानी जो दारुल उलूम देवबंद था उसमें बहुत से उलमा ने भी वहाँ से इस्तिफ़ादा की। उन्होंने बहुत से उलमा भी ऐसे थे जिन्होंने वहाँ से तालीम हासिल की, बहुत से उलूम पढ़े और ये सिलसिला आज तक जारी है। देवबंद के निसाब में उस वक्त के तमाम इस्लामी मकतबा हाई फ़िक्र और मारूफ तालीमी इदारों के निसाबात की बुनियादी बातों, रवायात व इक़दार और खसूसियात को समोने की कोशिश की गई थी, जो अगरचे एक हद तक कामयाब रही, लेकिन इससे देवबंद का निसाब गैर ज़रूरी तौर पे बोझल हो गया। यानी जब तहरीक देवबंद ने जितने भी इस्लामी मदारस थे उन सब के निसाबात की जो ज़रूरी बातें थीं उनको अपने निसाब में शामिल किया, तो क्या उसके नताइज सामने आए कि निसाब बहुत ज़्यादा वसी हो गया, उलूम बहुत ज़्यादा शामिल हो गए थे, तो वो पढ़ने वालों के लिए मुश्किल पैदा कर रहे थे। तहरीक देवबंद ने मुसलमानों में फैली हुई हिंदुआना रसूम व रवाजात और मुख्तलिफ बिदात को ख़त्म करने में तो नुमाया किरदार अदा किया, लेकिन ये वक्त की ज़रूरियात और बदलते हुए हालात के तकाज़ों का साथ ना दे पाई। यानी जो तहरीक देवबंद थी इसने मुसलमानों के लिए दीनी हवाले से बहुत सी खिदमात सरअंजाम दी। मुसलमानों की जो बिदात थी या जो हिंदुआना रस्म व रवाजात को मुसलमानों ने अपनाना शुरू कर दिया था उसको ख़त्म किया। लेकिन इसकी एक मनफी बात क्या थी कि जो तहरीक देवबंद थी ये वक्त और हालात के तकाज़ों के साथ ना चल पाई। क्यों ना चल पाई? क्योंकि
اس وقت انگریزی اور سائنسی علوم چل رہے تھے، جبکہ جو تحریک دیوبند تھی یہ خالصتاً دینی تعلیم تھی۔ اس نے دینی علوم کی ہی ترویج کی اور اس کے ساتھ اس وقت کے جو دنیاوی علوم تھے ان سے بالکل قطع تعلقی رکھی۔ تو اس کا ایک منفی پہلو کیا سامنے آیا کہ تحریک دینی لحاظ سے تو بالکل کامیاب ہے، لیکن یہ دنیا کا ساتھ نہ دے پائی۔ عصری علوم یعنی اس زمانے کے جو علوم تھے جن میں خصوصاً انگریزی اور سائنس کے علوم شامل تھے، تحریک کا حصہ نہ بنائے گئے، جس کے باعث اس کا نصاب عملی زندگی کے تقاضوں کا ساتھ نہ دے سکا، کیونکہ اس وقت جو زندگی چل رہی تھی وہ انگریزی اور سائنسی علوم کی تھی، اور جو لوگ آگے نوکریاں حاصل کر رہے تھے وہ بھی صرف انہی اداروں کے لوگ تھے جن میں یہ مضامین پڑھائے جا رہے تھے، جبکہ جو دارالعلوم دیوبند تھا اس میں انگریزی اور سائنسی علوم کو شامل نہیں کیا گیا تھا، بلکہ فارسی زبان میں تعلیم دی جا رہی تھی اور صرف دینی علوم کی تعلیم دی جا رہی تھی۔ فارسی جو دیوبند کے نصاب میں بلند مقام رکھتی تھی، اب سرکاری ملازمتوں کی راہ میں رکاوٹ تھی، کیونکہ اب وہ سرکاری زبان نہ رہی تھی اور ملازمتوں کے لیے مغربی اور سائنسی علوم پڑھنے والے لوگ درکار تھے۔ دیوبند میں علمی آزادی، فلسفہ اور منطق جیسے مضامین پر بہت زیادہ زور دیا گیا، جس کے باعث بحث و مباحثہ کی فضا پیدا ہوئی اور بعد ازاں مناظروں کی شکل اختیار کر گئی، مطلب جھگڑوں کی صورت اختیار کر گئی اور اختلافات کا باعث بنی۔ ایک طرف تو دیوبند جیسے مدارس میں جدید تعلیم کی حوصلہ افزائی نہ کی گئی، تو دوسری طرف جو جدید تعلیم کے ادارے تھے انہوں نے بھی دینی تعلیم سے قطع تعلق کیے رکھا۔ اس طرح دینی اور دنیاوی تعلیم دو علیحدہ علیحدہ خانوں میں بٹ گئی۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ فاصلہ بڑھتا گیا، جس کے باعث اسلامی تعلیمات کی جامعیت کا تصور مجروح ہوا، لیکن بدقسمتی سے دینی اور دنیاوی تعلیم جو اسلامی تعلیمات ہیں ان کی جامعیت کیا ہے کہ دینی اور دنیاوی دونوں علوم کو ساتھ لے کے چلا جائے۔ دینی اور دنیاوی تعلیم کا یہ تصور آج تک ہمارے معاشرے کا حصہ ہے اور سرکاری تعلیمی اداروں اور دینی مدارس کی صورت میں نظر آتا ہے کہ یہ جو ہمارے پاس ایک کانسیپٹ آ رہا ہے دینی اور دنیاوی تعلیم کا، یہ تحریک دیوبند کے اثرات میں ہے کہ اس ٹائم دینی علوم کو دنیاوی علوم سے بالکل الگ کر لیا گیا۔ تحریک دیوبند جیسا کہ پہلے بھی ذکر ہوا کہ اسلامی ورثے کے تحفظ اور مسلمانوں کے الگ قومی تشخص کو برقرار رکھنے میں کامیاب رہی، یعنی جو تحریک دیوبند تھی اس کی ایک خوبی یہ تھی اور اس کی ایک کامیابی یہ تھی کہ اسلامی ورثے کا تحفظ بھی ہو گیا اور مسلمانوں کو ان کا الگ تشخص بھی ملنے لگا، لیکن مسلمانوں پر مغرب اور مغربی علوم کی یہ لغار کو مؤثر طور پر روکنے میں ناکام رہی، کیونکہ بہت سے مسلمان ایسے تھے جو مغربی علوم کی حمایت میں بات کر رہے تھے۔ تو جو تحریک دیوبند تھی اس نے بے شک کہ مسلمانوں کو جو اسلامی تعلیم تھی، جو اسلامی ورثہ تھا اس کا تحفظ کیا، لیکن دوسری طرف مسلمانوں پہ جو مغربی علوم کی حمایت تھی اس کو بھی نہ روک پائی۔ جدید تعلیم اور سائنسی علوم کی بلاجواز مخالفت کے باعث تحریک دیوبند کو بہت سے مسلمانوں کی مخالفت کا سامنا بھی رہا، جو دونوں علوم میں تعاون اور اعتدال کی فضا چاہتے تھے، یعنی وہ مسلمان جو چاہتے تھے کہ ہم دینی اور دنیاوی دونوں علوم کو ساتھ لے کے چلیں، ان کی مخالفت کا سامنا بھی تحریک دیوبند کو کرنا پڑا۔ وہ مسلمان رہتے ہوئے اور اسلامی ورثہ کو ساتھ لے کر چلتے ہوئے جدید علوم بھی حاصل کرنا چاہتے تھے۔ ان کے خیال میں علم کے بارے میں اسلام کی جامعیت سے یہی تصور سامنے آتا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ سر سید احمد خان کی تحریک علی گڑھ کو لوگوں میں قبول عام کا درجہ حاصل رہا۔ دو تحریکیں بہت مقبول ہوئی تھیں، ایک تحریک دیوبند اور دوسری تحریک علی گڑھ۔ تحریک علی گڑھ کو بہت سے لوگوں نے قبول کیا تھا، اس کی وجہ یہ تھی کہ تحریک علی گڑھ دینی اور دنیاوی دونوں علوم کی حمایت کر رہی تھی، کیونکہ وہ دین اور دنیا میں دوری کے تصور کے قائل نہ تھے۔ بس یہاں تک ہمارا لیکچر کور ہو رہا ہے۔ آج کے ٹاپک میں آپ لوگوں نے تحریک دیوبند کی جو خصوصیات رہ گئی تھیں وہ پڑھی، اور تحریک دیوبند پہ تفصیلی تبصرہ کہ تحریک دیوبند کس طرح کی تھی اور تحریک دیوبند نے کیا کیا کام کیے، کیا اس کے مثبت نتائج تھے اور کون سی منفی باتیں تھیں تحریک دیوبند کی۔ یہاں تک آپ لوگ دیکھ لیں، اگر کسی بھی قسم کا کوئی کویسچن ہے تو آپ لوگ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ میں آپ لوگوں کو کل اگلے ٹاپک تحریک علی گڑھ کے ساتھ ملوں گی۔ اللہ حافظ۔